बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़रे वाला आज पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। आज सुप्रीम कोर्ट में बहुत इंतहाई अहम तरीन चीज़ों के हवाले से अपडेट आई है और बहुत अहम तरीन जो सूरत हाल है वो सामने आई है। उसकी वजह यह है कि एक तो वो लोग जिनके ऊपर एतराज़ात थे या जिनके कागजात मुस्तरद किए गए थे, वो सारे के सारे सुप्रीम कोर्ट चले गए और किसी के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया, किसी को अब चल रहा है, वो उससे कैसे सामने आ रही है। लेकिन आज एक दिलचस्प वाकया ये सुप्रीम कोर्ट में हुआ कि ताहिर सादिक साहब, जिनका ताल्लुक अटक से है, उनके कागजात मुस्तरद किए गए थे। उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट ने मंजूर किए, उनके अहलिया के कागजात भी मुस्तरद किए गए थे। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट में जो दिलचस्प वाकया ये हुआ, यानी किसी ने एतराज लगाया था तो ताहिर सादिक साहब की जो अहलिया है, उनके कागजात मुस्तरद किए गए थे कि वो एतराज करने वाला शख्स, यानी अनफॉर्चुनेटली आप कह सकते हैं, फॉर्चुनेटली आप कह सकते हैं, वो भी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद था। तो जब उनसे पूछा गया कि आपने एतराज क्यों लगाया, किस वजह से लगाया है, इसकी दलील पेश करें, उन्होंने कहा कि मुझे आज पता चल रहा है कि मैंने इसके ऊपर एतराज लगाया है। उसके जवाब में फिर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने यह कहा, तो फिर जब एतराज करने वाला यह कह रहा है कि मैंने एतराज लगाया ही नहीं, मुझे पता ही नहीं, तो फिर कागजात मुस्तरद कैसे हो गए? यही सवाल हम पूछ रहे हैं कि कागजात कैसे मुस्तरद हो जाते हैं, और यही सूरत हाल बाकी तमाम हलकों की है जिनके कागजात मुस्तरद किए गए थे। अच्छा, इसके अलावा एक और बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट आज सुप्रीम कोर्ट में हमें देखने को मिली, वो ये है कि इलेक्शन कमीशन ने एतराज लगाया है उन तमाम हलकों के ऊपर, यानी सुप्रीम कोर्ट जिन कैंडिडेट को, जिन हलकों में इलेक्शन कराने की इजाजत दे रही है, जिन लोगों को एतराजात लगाए गए थे, उनके एतराजात वापस करके उनको इजाजत दे रही है, तो आज इलेक्शन कमीशन ने उनको रोक दिया है। वो रोका ऐसे है कि इलेक्शन कमीशन ने यह कहा है कि जो बैलेट पेपर होता है, जिसके मखसूस किस्म का एक जो कागज होता है, इस कागज की तैयारी में कुछ दिन लगते हैं, तो लिहाजा 15 से 20 दिन इस कागज की तैयारी में लग सकते हैं। हालांकि याद रखिए, 30 टन इजाफी कागज इलेक्शन कमीशन ने मंगवाए थे, यानी एक कागजात तो वो थे जो रिक्वायरमेंट थी, जो लगने थे, लेकिन इजाफी भी 30 टन मंगवाए गए थे। उसके बावजूद इजाफी 30 टन भी खत्म हो गए हैं और आज इलेक्शन कमीशन ने यह एतराज भी लगाया है कि अब 15 से 20 दिन लग सकते हैं इन कागजात को छपवाने में। तो ये गालिब इम्कानात हैं, यानी वो हल्के जिनको सुप्रीम कोर्ट इजाजत दे रहे हैं, उन कैंडिडेट को आप इलेक्शन लड़ सकते हैं, जिनमें परवेज लाई साहब हैं, जिनमें ताहिर सादिक साहब हैं, जिनमें सनम जवेद साहबा हैं, या बाकी बहुत से और लोग हैं। हालांकि ये भी आपको शायद इल्म होगा कि ये इंतहाई अहम तरीन लोग हैं जिनके कागजात मुस्तरद किए गए थे, और इन्होंने बड़े बड़े बुर्जों को उल्टा के रख देना था, बड़े बड़े टाइकून से इनका मुकाबला था। जिस तरह सनम जवेद साहबा का मुकाबला है, जिस तरह परवेज अली साहब का मुकाबला है, इस तरह बाकी सारे के सारे तकरीबन यही है। तो ये गालिब इम्कान है इलेक्शन कमीशन के आज के इस बयान की वजह से कि इन तमाम हलकों में जिनमें सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया है कि इलेक्शन होने चाहिए और इनको इजाजत है इलेक्शन लड़ने की, तो ये गालिब इम्कान है कि अब इन हलकों में कम से कम इलेक्शन जो है वो मुलतवी हो सकते हैं, क्योंकि कागजात अभी छपना बाकी हैं। ये एक भोंडा किस्म का इल्जाम है। और इसके अलावा अगली खबर इंतहाई अहम फौजी अदालतों के हवाले से, क्योंकि एक बेंच बनाया गया था फौजी अदालतों के हवाले से, जिसकी सरबराही जस्टिस इजाजुल एहसन कर रहे थे, और उस बेंच ने यह फैसला दिया था कि किसी भी सिविलियन का फौजी अदालतों में ट्रायल नहीं हो सकता, यानी इस फैसले को कलादम करार दिया गया था। उसके बाद फिर एक बड़ा बेंच बनाया गया था, 6 रुकनी बेंच था, वो बनाया गया था, यानी उसके इस बाद फिर बड़ा बेंच बनाया गया। फिर उस बेंच ने यह कहा कि जो ट्रायल चल रहे हैं फौजी अदालतों में, वो ट्रायल मुकम्मल होने दें, तो लिहाजा हम अभी तक इस फैसले को रोक लेते हैं ताकि वो जो ट्रायल है वो मुकम्मल हो जाए, उसके बाद फिर जो हतमी है वो फैसला किया जाएगा। उस जो नया बेंच बनाया गया था, उस बेंच की सरबराही जस्टिस तारिक मसूद साहब कर रहे थे, लेकिन आज उन्होंने ये सरप्राइज ये दिया है कि आज वो जो सरबराह थे इस बेंच के, उन्होंने अपने आप को इस बेंच से अलग कर दिया है। यानी अब फैसला जो सरबराह है वो, उसमें इतनी कह लीजिए, आप, मेरे पास अल्फाज नहीं है मैं क्या कहूं, कि वो फैसला देने से कासिर है, वो फैसला नहीं दे रहा। अब ये देखिए, एक सरबराह जज जो है वो अपने आप को एक केस से अलग क्यों कर रहा है? अब इसके पीछे बहुत सी मुहर्रिकात हो सकते हैं, बहुत सी वजूहात हो सकती हैं, अब आप बेहतर जानते हैं, कुछ थोड़ी बहुत मैं भी जानता हूं। बहरहाल जो सरबराह थे जस्टिस तारिक मसूद साहब, उन्होंने इस बेंच से अपने आप को अलग कर दिया है।
یہ ہے پاکستان کی عدلیہ کا اعتراض۔ جس طرح ہماری عدلیہ یہ کہتی ہے کہ تضحیک نہ کی جائے، حامد میر صاحب نے بڑا خوبصورت اس دن جملہ انہوں نے کہا تھا، انہوں نے کہا کہ ایک ہوتی ہے تنقید، دوسری ہوتی ہے آئین کی تضحیک اور آئین توڑنا۔ آپ آئین توڑ رہے ہیں، آپ سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن ہم جو ہیں وہ تضحیک نہیں کر رہے، ہم تنقید کر رہے ہیں، اور تنقید کرنا آئینی بنیادی حق ہے، قانونی حق ہے کسی بھی جرنلسٹ کا، تو لہٰذا ہم تنقید کسی بھی فیصلے کے اوپر کر سکتے ہیں، یہ ہمارا آئینی حق ہے۔ یہ حامد میر صاحب نے بڑا خوبصورت جو پوائنٹ ہے وہ اٹھایا تھا۔ اچھا، اس کے علاوہ آج سائفر کیس کے حوالے سے بڑا بہترین اور دبنگ قسم کا جو ہے وہ یعنی سماعت ہوئی ہے، لیکن پچھلی سماعت میں میں نے آپ کو شاید یہ بتایا تھا کہ ایون کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے جب سرکاری وکیل سے وہ فائل لے کر اور پھینکی تھی جناب جسٹس ابو الحسنات ذوالقرنین کی جانب، جسٹس ابو الحسنات ذوالقرنین کو وہ بڑی مشکل سے کہہ لیجیے کہ وہ بچے تھے، ان کو وہ فائل نہیں لگی تھی، انہیں ان سے کھینچ کر یعنی سرکاری وکیل سے وہ فائل کھینچ کر جسٹس ابو الحسنات ذوالقرنین جو خصوصی عدالت کے جج ہیں ان کی جانب یہ پھینکی تھی، یعنی وہ غصے میں آ گئے تھے۔ اور آج ایسا ہوا ہے، غصے میں کیوں آ جاتے ہیں؟ اعتراض یہی ہے، عمران خان کئی مرتبہ یہ چیز کہہ چکے ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب یہ وضاحت دے چکے ہیں، اور یہ ان کا بنیادی حق بھی ہے کہ جب بھی سماعت شروع ہو، سماعت ہونے سے پہلے ان کی وکلاء سے ان کی بات کرائی جائے، ظاہر سی بات ہے انہیں کچھ مشاورت کرنی ہوتی ہے، وکلاء سے بات کروائی جائے، ان کی اہل خانہ سے ان کی بات کروائی جائے، اور اس کے بعد پھر کہہ لیجئے کہ جو سماعت کا طریقہ کار ہے وہ ہونا چاہیے، لیکن ایسا نہیں کیا جا رہا۔ تو اس وجہ سے آج عمران خان بھی جو شدید غصے میں تھے، شاہ محمود قریشی صاحب بھی شدید غصے میں تھے، ایون کہ انہوں نے کئی مرتبہ یہ بھی کہہ دیا ہے کہ ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب کو کہ آپ نے جو فیصلہ دینا ہے وہ ہمیں سمجھ آ رہی ہے، تو آپ فیصلہ دیں۔ اصل وجہ یہ ہے کہ سزا تو انہوں نے سنانی ہے، اب سزا سنانے کے بعد یہ فیصلہ چلا جائے گا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس صاحب آپ جانتے ہیں جو چیف جسٹس ہیں ہمارے، جسٹس عامر فاروق صاحب، ان کے بارے میں بڑا مشہور ہے کہ وہ فیصلہ لے کر بیٹھ جاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر فائل جو ہے وہ پڑی رہتی ہے، اور اس کے بعد پھر کافی وہ اچھے دن آتے ہیں جب کہیں فیل کو جو ہے وہ پر لگ جاتے ہیں یا ان کو پہیے لگ جاتے ہیں۔ بہرحال ایسا نہیں ہوتا، تو یہ ایک سزا جو ہے وہ سنائی جائے گی، سزا سنانے کے بعد پھر فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جائے گا، اور وہاں پہ یہ فائل جو ہے وہ پڑی رہے گی، اور اس کے بعد پھر اگلا پروسیس بعد میں ہوگا، کیونکہ سپریم کورٹ اس چیز کو آپ کو یاد ہوگا جب انہوں نے سزا معطل کی تھی، اور اس وقت بھی یہ شاہ محمود قریشی صاحب نے اور عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ ایسا ہونے والا ہے، تو اب وہی ہو رہا ہے۔ جب سے سزا یہ سنائیں گے اس کے بعد پھر فوراً اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ معاملہ جائے گا۔ بہرحال شدید غصے میں تھے آج، ایون کہ وہ جسٹس صاحب جو ہیں، جج صاحب جو ہیں، وہ اپنی کرسی چھوڑ کر چلے گئے، اس قدر کہہ لیجئے کہ تلخ کلامی ہوئی، یا اس قدر جو معاملہ ہے وہ تھوڑا سا بگڑ گیا۔ وجہ صرف یہی ہے کہ کم از کم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں خان صاحب، ان کے وکلاء سے کم از کم تو بات کروائی جائے نا، وہ مشورہ لیتے ہیں، قانونی مشورہ ہوگا، جو بھی ہوگا ان سے بات کروائی جائے، اس کے بعد پھر جو سماعت ہے اس کا آغاز کیا جائے، اور سماعت کے بعد پھر جو فیصلہ سنانا ہے وہ سنائیں، بات ختم کریں۔ بہرحال یہ پاکستان کے کچھ معاملات ہیں، جو سیاسی معاملات ہیں، اس میں آج کل جو پارہ ہے وہ انتہائی ہائی ہے، اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔